बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको हलाल रिज़्क और हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह का एक वाक़या बयान करूंगी। हज़रत कारी साहिब रहमतुल्लाह ने एक वाक़या सुनाया था कि एक मर्तबा हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने हज़रत इमाम अहमद रहमतुल्लाह को खत लिखा कि बहुत अरसा हुआ आप तशरीफ नहीं लाए, आपसे मुलाकात को जी चाहता है। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह उस्ताद हैं और हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह उनके शागिर्द हैं। हज़रत इमाम शाफी का क़याम मिस्र में था, इसीलिए वहाँ शाफी ज़्यादा हैं। जवाब में हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने फ़ौरन अपना प्रोग्राम लिख कर भेज दिया कि फ़लाँ दिन फ़लाँ तारीख को आपकी खिदमत में मिस्र में हाजिर हो रहा हूँ। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने अपने घर वालों को, अपने मिलने जुलने वालों को और दोस्त अहबाब और दूसरे उलमा को उनके आने की इत्तला दी। फिर इनकी दावत और इनके इस्तकबाल का खुसूसी एहतमाम किया और लोगों से बताया क्या कि अगरचे वो मेरे शागिर्द हैं मगर वो एक बड़े इमाम हैं। अल्लाह ताला ने उनको बड़ा मर्तबा अता फरमाया है। चनाचे जिस दिन उनको पहुंचना था उस दिन इमाम शाफी रहमतुल्लाह अपने शागिर्दों और दूसरे उलमा को लेकर उनके इस्तकबाल के लिए शहर से बाहर तशरीफ ले गए। इस वक्त मिस्र के जो बादशाह थे वो भी हज़रत इमाम शाफी के मोतक़िद थे। वो भी इमाम साहिब के साथ इस्तकबाल के लिए चले आए और फिर बादशाह के साथ इनके अरकान दौलत भी, वज़रा और उमरा भी आ गए। वक्त मुकर्रर पर हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह पहुंच गए। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने इनका बड़ा शानदार इस्तकबाल किया और फिर इज्जत और एहतराम के साथ उनको लेकर घर पहुंच गए और उनके लिए बड़े खाने का एहतमाम किया गया। इस ज़माने में आम तौर पर उलिया, आला और बुजुर्गों की शान ये थी कि वो खाना बहुत कम खाया करते थे और रात भर अल्लाह की इबादत किया करते थे। जब हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह खाना खाने बैठे तो देर तक उस तरह खाना खाते रहे जैसे कई रोज के भूखे हैं। बाकी लोग खाना खाकर उठ गए मगर वो खाते रहे। लोग बहुत मुतअज्जिब हुए कि हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने तो इनकी तारीफ की थी, ये बड़े आला अल्लाह वाले और बुजुर्ग इंसान हैं, मगर ये तो खूब पेट भरकर खाना खा रहे हैं। लोगों में और घर वालों में इनके बारे में चहमगोइयां होने लगी, लेकिन कोई कुछ न बोला। फिर जिस कमरे में हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के लिए रात के वक्त आराम करने का इंतज़ाम किया गया था, उस वक्त कमरे में हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह की बच्चियों ने एक मुसल्ला बिछा दिया, मसवाक रख दी, अस्तनजा के लिए ढेले और पानी रख दिया और वज़ू के लिए लोटा भरकर पानी रख दिया, ताकि जब वो रात को तहज्जुद के लिए उठे तो इन्हें किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो। और इस ज़माने में रात को तहज्जुद के लिए उठना एक आम मामूल था। अल्लाह ताला बचाए कि आज हमारे ज़माने में ये अफसोसनाक माहौल हो गया है कि सुबह 8 बजे और 9 बजे उठना हमारा मामूल बन चुका है। उस ज़माने में तो आम लोग भी तहज्जुद की नमाज पढ़ा करते थे और कायमुल लैल हुआ करते थे, और जो उल्मा और सालिहा थे वो तो रात के वक्त इबादत किया ही करते थे। और अल्लाह ताला हम सबको भी तहज्जुद पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। बहरहाल हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने रात को इस कमरे में आराम किया और सुबह उठकर फजर की नमाज पढ़ने चले गए। जैसे ही वो नमाज के लिए निकले तो हज़रत इमाम शाफी की बच्चियां इस कमरे में आ गईं, तो वहां देखा कि पानी का लोटा वैसे का वैसे ही भरा हुआ है, ना मसवाक इस्तेमाल हुई, ना ढीले इस्तेमाल हुए और ना वज़ू के लिए पानी इस्तेमाल हुआ। सब कुछ जैसा था वैसा ही रखा हुआ है। अब इनके दिल में ये शुबा हुआ कि शायद रात को चूंकि ज़्यादा खा लिया था इसलिए तहज्जुद के लिए आंख नहीं खुली। जब फजर की नमाज पढ़कर हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तशरीफ लाए तो घर वालों ने हज़रत इमाम शाफी से कहा कि आपने फरमाया था कि वो तो बड़े अल्लाह वाले और बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, मगर रात को इन्हें खाना भी खूब खाया और रात को हमने उनके वज़ू के लिए पानी और ढेले रखे थे वो भी इस्तेमाल नहीं हुए। मालूम हुआ कि रात को तहज्जुद की नमाज भी नहीं पढ़ी। अब हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह को भी तशवीश हुई, लिहाजा उन्होंने हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह को बुलाया और तन्हाई में ले जाकर उनसे पूछा कि इस तरह की बातें सुनने में आ रही हैं, आपने खाना भी गैर मामूली तौर पर
کچھ زیادہ کھایا اور جس کمرے میں آپ کے لیے سونے کا انتظام کیا گیا تھا اس کمرے میں آخری شب میں استعمال کے لیے جو چیزیں رکھی گئیں وہ بھی استعمال میں نہیں آئیں۔ کیا بات ہوئی؟ آپ پہلے تو ایسے نہیں تھے، کیا یہاں سے جانے کے بعد آپ کے مزاج میں کچھ تبدیلی آ گئی ہے؟ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ حضرت میرے بارے میں جو باتیں ہو رہی ہیں وہ درست نہیں ہیں، بلکہ بات کچھ اور ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ میں جس وقت کھانا کھانے کے لیے آپ کے دسترخوان پر پہنچا اور جس وقت میں نے اس کمرے میں قدم رکھا تو میں نے دیکھا کہ اس کھانے کے حلال اور طیب ہونے کی وجہ سے وہ کمرہ نور سے چکا چوند ہو رہا ہے، اور یہ دیکھا کہ آسمان سے لے کر اس دسترخوان تک انوار کی بارش ہو رہی ہے۔ جب میں نے یہ صورتحال دیکھی تو میں نے سوچا کہ شاید اس سے زیادہ حلال اور طیب کھانے میں مجھے زندگی میں نہیں ملے گا، لہٰذا جتنا بھی زیادہ سے زیادہ اس کو کھایا جا سکے وہ کم ہی ہوگا۔ اور میں کھاتا چلا گیا اور میرے ذہن میں یہ بھی نہیں آیا کہ کوئی میرے بارے میں کیا سوچ رہا ہے۔ جہاں تک مجھ میں کھانے کی سکت تھی میں کھاتا گیا، اور پھر حلال کھانے سے بدہضمی بھی نہیں ہوئی بلکہ وہ سریع الہضم ہوتا ہے اور اندر جا کر جزو بندن بن جاتا ہے اور روح کو منور کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ الحمدللہ میں نے اس کا اثر محسوس کیا۔ کھانا کھانے کے بعد نہ تو مجھے بدہضمی ہوئی اور نہ ہی مجھے کوئی تکلیف ہوئی۔ پھر کھانا کھانے کے بعد عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جب میں اس کمرے میں پہنچا جہاں آپ نے میرے لیے آرام کا انتظام کیا تھا، وہاں جا کر تو میری حالت ہی بدلی ہوئی تھی اور سونے کو آرام کرنے کی طبیعت ہی نہیں چاہ رہی تھی۔ اگرچہ میں لمبا سفر کر آیا تھا مگر اس کھانے میں اتنی غذائیت اور توانائی تھی کہ میری تھکان بھی ختم ہو گئی اور سستی بھی جاتی رہی، اور جب میں سونے کے لیے لیٹا تو مجھے نیند نہ آئی، لہٰذا میں لیٹا رہا اور لیٹتے لیٹتے قرآن و حدیث میں غور کرتا رہا، حتیٰ کہ پوری رات غور و فکر کرتے ہوئے گزار دی۔ اور اس رات میں نے قرآن و حدیث سے 100 مسائل مستربد کر لیے، اور وہ مسائل ایسے تھے جو اس سے پہلے کبھی میرے ذہن میں آئے بھی نہیں تھے اور نہ ان کی طرف کبھی خیال گیا تھا، لیکن جب آج کی رات میں نے غور کیا تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ قرآن و حدیث کے علوم اور اسرار میرے سامنے کھلے ہوئے ہیں۔ تمام مسائل کی تفصیل اور جوابات میرے ذہن میں آتے چلے گئے اور صبح تک میں مسائل کا استنباط کرتا رہا اور اسی حالت میں صبح ہو گئی۔ یہ سب آپ کے کھانے کا اثر تھا جو رات بھر میں نے محسوس کیا، اس لیے تہجد کے وقت نہ تو لوٹا استعمال کرنے کی ضرورت پیش آئی اور نہ مسواک کی ضرورت پیش آئی، اور وہی عشاء کا وضو میرے لیے فجر میں کام آیا۔ یہ سن کر حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے پھر اپنے گھر والوں کو حقیقت حال بتائی، اور جو لوگ ان کے بارے میں غلط قسم کی باتیں کر رہے تھے ان سے کہا کہ تم نے ان کی شان میں گستاخی کی ہے، لہٰذا ان سے معافی مانگو، ان کا تو یہ حال ہے۔ حاصل واقعہ ہمارے اندر جو دین کا جذبہ نہیں ہے اور دین کی طرف میلان نہیں ہے، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ دین برحق ہے اور آخرت برحق ہے اور ہمیں آخرت کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، پھر بھی دل اس طرف نہیں آتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے غذا میں مشتبہ غذا کا بڑا دخل ہے، اس لیے ہم حرام اور مشتبہ غذا سے بچنے کی کوشش کریں، خود بھی بچیں اور اپنے گھر والوں کو بھی اور اپنے بچوں کو بھی حرام غذا سے بچائیں کہ کسی کے پیٹ میں حرام اور مشتبہ غذا نہ جانے پائے، ورنہ اس کے وبال سے نہ بچ سکیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حلال روزی کمانے کی توفیق عطا فرمائے اور حرام غذا سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین۔ یہ واقعہ 101 سبق آموز واقعات سے لیا گیا ہے۔ اس کتاب کی لکھاری مولانا محمد ہارون معاویہ صاحب ہیں۔ اگر ویڈیو بنانے میں مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو میں اللہ سے معافی کی طلبگار ہوں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اسلامی واقعات اور آموز واقعات پر مبنی ہماری ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔